आप सब पर सलाम थी। मैं यासिर रशीद हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, आज 1 मई यौम मजदूर है। आपने छुट्टी की होगी, सड़कों पर ज़रा निकलिए, चौराहों में जाके देखिए कि मज़दूर आपको आज भी चौराहों पे बैठा हुआ दिखाई देगा। आज के दिन बहुत सारे लोगों ने छुट्टी का फ़ायदा उठाते हुए अपने घर में छोटे मोटे से काम करवाए। किसने किए? खुद अपने हाथों से किए या किसी मज़दूर को बुला के करवाएं। उनके नाम के ऊपर खाना पीना छोड़ दीजिए, उनके खून पसीने के ऊपर अपना बयानिया बनाना छोड़ दीजिए। मखौटे चेहरों से उतारिए, अपनी असल शक्ल उन्हें दिखाइए और उनको मालूम पड़े कि क्या है। हम कल से बहुत वावेला मचा रहे हैं कि मुल्क में बेहतरी लाने के लिए सबको एक मेज़ पे बैठना होगा, मईशत जो है हमारी उसको फ़रोग देना होगा। हम ये भी कह रहे हैं कि IMF ने $1.1 अरब की किस्त हमें फॉरवर्ड कर दी है, वो मुंतकिल हो गई है। हमारे ज़र मुबादला के ज़खायर में इजाफा होगा, पाकिस्तान में माशी बहाली देखने में आएगी। तो ये बताइए कि आज ही के दिन उबर उसने पूरे पाकिस्तान के अंदर अपनी सर्विसेज को बंद करने का ऐलान क्यों किया? ये बताइए कि PDM के दौरे हुकूमत में गाड़ियाँ बनाने के जो प्लांट्स बंद हुए थे, क्या वो खुल चुके हैं? ये बताइए कि किया ने अपनी गाड़ियों की कीमत में जो 15 लाख कमी वाक़ई की है, आपने उन्हें स्पोर्ट प्राइस फराहम की है या वो अपनी कॉस्ट प्राइस से नीचे भी बेचने पे मजबूर हो चुके हैं कि उनकी सेल नहीं हो पा रही? आप ये बताइए कि मुल्क के अंदर बेहतरी को किस तरीके से लाएंगे। मुझे याद है उबर जब पाकिस्तान में आई थी, इब्तदाई तौर पे उसके सारिफीन में मैं भी ख़ुद को शुमार करता हूँ कि उस वक्त लोगों को नहीं पता होता था कि आप कोई गाड़ी मंगवाएंगे, उसके ऊपर भी कुछ नहीं लिखा होगा। आप उस गाड़ी में बैठेंगे, ड्राइवर आपको कहीं पे लेके जाएगा और लेके जाके आपको जहाँ पे छोड़ेगा, छोड़ने के बाद वो आपका तासुर क्या होगा गाड़ी से निकलने पे, वो एक आपको फीलिंग दी जाती थी। हमने फिर क्या किया? उस कंपनी के साथ भी मजाक किया। दुनिया भर में नए नए आइडियाज़ होते हैं। क्या उबर ने पूरी दुनिया में अपनी सर्विस को बंद कर दिया है या सिर्फ पाकिस्तान में किया? हमने क्या किया? उसने जब हमारे लिए वैक्यूम पैदा करना शुरू किया कि चलें, इब्तदाई तौर पर मुझे ये याद है कि आप पहली फ़र्स्ट राइड लेते थे तो आपको 500 रुपया छोड़ा जाता था। मैंने अपनी फ़र्स्ट राइड ली और फर्स्ट राइड में मैंने कोई 30 किलोमीटर का सफ़र किया तो मेरा बिल कोई 700 के करीब बना। तो उसने 200 रुपया मुझसे वसूल किया था और मुझे ये कहा कि ये सर्विस की तरफ से टोकन ऑफ लव के तौर पे आपको 500 माइनस किया जा रहा है कि आपने हमारी सर्विस के अव्वलीन सारिफीन का किरदार अदा किया। फिर उन्होंने जब ये देखा कि बहुत सारे लोगों की इस्तात नहीं है कि वो इसको बतौर गाड़ी पे ख़र्चा वो बर्दाश्त कर सके, उन्होंने आपके लिए मिनी सर्विस पे निकाली। फिर मिनी सर्विस से उन्होंने रिक्शा भी निकाला। फिर रिक्शे के साथ साथ उन्होंने बाइक का भी निकाला कि आप बाइक के ऊपर बैठ के आप जा सकते हैं। फिर उसके साथ साथ उन्होंने आपके लिए पार्सल सिस्टम भी निकाल दिया। ज़िंदगी आसान होने लगी बहुत। उसकी देखा देखी दीगर कंपनीज भी अपने आप को मुतारिफ करवाना शुरू हुई। लेकिन हमें जुगाड़िया काम, हम दूसरों को थूक लगाना जानते कि किस तरीके से लगाना। हमने क्या किया? हम बुलवाते हैं, क्योंकि हम सारी पाकिस्तानी, हम बुलवाते हैं। राइडर आता है, राइडर आया, उसने देखा जी आपने जाना कहाँ पे है। राइडर आया या टैक्सी ड्राइवर आया, उसने कहा जी आपने जाना है रायवन रोड से गुलशन लाहौर तक, तो इसका किराया बनता है 300। आप ये राइड जो है ना ये बंद कर दें, आप इसको कैंसिल कर दें, मैं आपको वहाँ तक पहुँचा दूँगा। क्या किया? हमने कंपनी का मार्जिन मारा। वो जिसने आपके लिए एक रोज़गार का वसीला बनाया, हमने उसका मार्जिन मार दिया। हम बात क्या करते हैं? कंपनी कमा जाती है जी, हमें क्या मिलता है? अगर आपको कुछ ना मिलता होता तो आप वो गाड़ी चलाते ही क्यों? उसने अगर अपना मार्जिन बनाया है तो उसके पीछे उसकी भी रियाजत है। हम ये समझते हैं कि अगर सरमायाकार है, उसके पास पैसा है, तो भाईजान इसके पास पैसा है, हमें क्या मिलता है? तो उसने पैसा बनाने के लिए तगोदो भी तो किया ना। अगर तो वो कानूनी एतबार से हट के काम कर रहा है, करप्शन कर रहा है, तो फिर उसके खिलाफ जाए। और अगर वो कानूनी एतबार से काम कर रहा है तो फिर ये उसका क्रेडिट है। उस वक्त आप नहीं थे कि जब उबर अपने सारिफीन को टोकन ऑफ लव के तौर पे छोड़ रहा था, उस वक्त आपके पैसे नहीं काटे जाते थे जब उबर अपनी तरफ से आपको पैसे फराहम कर रही थी। लेकिन आपने उनके साथ खिलवाड़ किया। आपने क्या किया कि इनमें से मार्जिन उन्हें भी जाता है, हमें भी आता है, तो हम उनका मार्जिन मारते हैं, सारे का सारा खुद रख लेते हैं। आप
نے یہ جو رائڈ بک کی ہے اس کو کینسل کر دیں. ہم بطور صارف جو اس کا استعمال کرتے تھے ہم اسے کینسل کر دیتے تھے. ہم نے جب کینسل کرنا شروع کیا تو ان کو یہ لگنا شروع ہوا کہ ہمارا یہ جو رائڈر ہے اس کو اگر اس بیچ کوئی اور بھی رائڈ آتی ہے, مثال کے طور پہ اسے ایک رائڈ آئی, وہ کینسل اس نے نہیں کی, ڈرائیور نے نہیں کی, آپ نے کینسل کر دی. اب وہ جو کینسل کی تو مین وائل کوئی اور رائڈ کی اس کے پاس ریکویسٹ آتی ہے, اسے ایکسیپٹ بھی نہیں کرتا اور وہ وہاں سے موو ہونا بھی شروع ہو چکا ہے, وہ وہاں پہ موجود نہیں ہے. تو پورا ان کے الگورتھم میں اس کی ایک نشاندہی ہوتی کہ یہ ہمارے ساتھ کیا کھلواڑ کیا گیا ہے. تو وہ سوچتے ہیں کہ یہ جگاڑی قوم ہے. اس جگاڑی قوم میں آپ یہ دیکھیے کہ کتنے لوگوں کا روزگار مرا ہوگا. اگر میں ذاتی طور کے اوپر اس میں کرپشن کر رہا تھا اور میں نے بہت سارے لوگوں کو اسی طریقے سے خود کے ساتھ انوالو کیا کہ آپ رائڈ کینسل کر دیں, تو میں تھا وہ جو 7 لوگ میرے جیسے اور تھے جو ایسا نہیں کرتے تھے. وہ بھی ڈرائیور تھے, وہ اپنے گھر حلال کی کمائی لے کے جانا چاہتے تھے, وہ اپنا صرف حصہ جو ان کا بنتا تھا اسی کے مطابق لے کے جانا چاہتے تھے. ان کا روزگار مرا ہے, کون ذمہ دار ہے؟ تالاب کی گندی مچھلیوں نے پورے تالاب کو جو گندا کیا, کیا امپیکٹ ڈالتے ہیں؟ سیاستدانوں کے اوپر ہم الزامات دھرتے ہیں تو سیاستدان کس سے سیکھتے ہیں؟ وہ بھی ہم ہی سے سیکھتے ہیں. ہم کن سے سیکھتے ہیں؟ ہم بھی انہی سے سیکھتے ہیں. جب سیاستدان کو یہ پتا ہوگا آپ اصول پہ ڈٹنے والے ہیں, سیاستدانوں کو پتا ہوگا کہ آپ کسی کے مرہون منت نہیں ہیں, سیاستدان کو یہ پتا ہوگا, آپ کے حکمران کو یہ پتا ہوگا کہ اگر میں کوئی غلط اقدام اٹھاؤں گا تو مجھے ان کی مخالفت کا سامنا کرنا پڑے گا, اور میں ان کی مخالفت اس لیے نہیں کرتا تھا یہ اصول والے ہیں, تو وہ تو سیدھے ہوں گے. اور جب آپ کو پتا ہوگا کہ آپ نے ریڑھی لگائی ہوئی ہے فٹ پاتھ کے اوپر کسی کی دکان کے آگے, تو آپ کہیں گے میں مزدور آدمی جی, میرا چھوٹے جو ٹھیلے دینا لینا دکی جانا ہے. آپ وہاں پہ کرپشن کر رہے ہیں. چلے فرض کر لیا کہ اس دکان والے نے آپ کو اجازت دے دی کہ لگا لے یار تو مزدور آدمی ہے لگا لے, آپ اس کے مرہون محنت ہوئے, لیکن خریدنے والے کو آپ نے پھل میں خراب پھل ڈال کے دے دیا اس سے نظریں چرا کے. وہاں پہ کرپشن آپ نے کی. جب کسی نے یہ وہ ملک ہے کہ جہاں پہ آپ کو خالص دودھ لینے کے لیے سفارش کرنا پڑتی ہے اور خالص دودھ لینے کے لیے زیادہ پیسے دینا پڑتے ہیں, آپ کو خالص اشیاء کے لیے سفارش کروانا پڑتی ہے, آپ کو میرٹ پہ آنے کے لیے سفارش کروانا پڑتی ہے. جس ملک کے اندر یہ اقدامات اٹھائے جائیں گے کلی طور پہ بحیثیت قوم اگر ہم دیکھیں تو جہاں پہ یہ اقدامات اٹھائے جائیں گے تو وہاں پہ بہتری کیسے آئے گی؟ پھر آپ یہ سوچتے رہ جائیں گے کہ ٹیسلا جو ہے وہ پاکستان کے اندر جو ہے اپنا پلانٹ کھولے. آپ یہ سوچتے رہ جائیں گے کہ پاکستان کے اندر سے کوئی نئی انوویشن ہوگی جسے دنیا کے اندر پذیرائی ملے گی. جو یہاں پہ انوویشن کرتے ہیں آپ انہیں اٹھا لیتے ہیں, پابند سلاسل رکھتے ہیں, ان کے اوپر مقدمات کر دیتے ہیں, وہ اٹھتے ہیں ملک سے باہر چلے جاتے ہیں, بڑی بڑی کمپنیز میں جا کے وہ وہاں پہ کام کرنا شروع کر دیتے ہیں, ان کا نام وہاں پہ سراہا جاتا ہے. آپ انہیں مذہبی, لسانی, ثقافتی, طبقاتی تقسیم کے اندر تقسیم کر کے انہیں کونے میں پھینک ڈالتے ہیں. یہ جب تک بحیثیت قوم ہم صرف الفاظ کی بجائے, اخلاق کی بجائے, جو بناوٹی اخلاق ہے اس کی بجائے حقیقی کردار سے کھل کے سامنے آئیں گے تب ہم کام بنیں گے. بصورت دیگر آپ مسیحا کا انتظار کرتے رہیں گے جو آ کے آپ کو چھڑائے. مسیحا آنا کدھر سے ہے؟ آپ ہی میں سے. آپ خود کو تبدیل کریں گے تو مسیحا کو آپ سپورٹ کر سکتے ہیں. مسیحا اکیلا آ کے ریوڑ کو ہانک سکتا ہے, سمت دکھا سکتا ہے ادھر کو جانا ہے. ریوڑ کی مرضی ہے ادھر کو جاتا ہے یہ کسی اور سمت میں, تو کم از کم ریوڑ ہی بن لیں. ہم یہ کہتے ہیں ہم قوم نہیں ریوڑ ہیں, ہم ریوڑ بھی نہیں رہے. ریوڑ میں جب بکریوں کو ہانکا جاتا ہے تو چاہے وہ غلط سمت میں کیوں نہ ہو سبھی ایک طرف کو ہوتی ہیں, ہم تو وہ بھی نہیں ہو پاتے. جانے ہم کیا ہے. مجھے دیجیے اجازت, اللہ نے